बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक बार दो अजीम रूसी दानिश्वर एंटोन चेखोव और मैक्सिम गोर्की की मुलाकात हुई। मैक्सिम गोर्की वो जिसने शोहरा आफाक नावल माँ लिखा, जिसके बारे में कहा जाता है कि मैक्सिम गोर्की तो मर गया लेकिन उसकी माँ अभी तक ज़िंदा है। एंटोन चेखोव ने मैक्सिम गोर्की से कहा कि गोर्की, मेरा ये दिल चाहता है कि मैं बड़े बड़े सैनिटोरियम्स बनवाऊँ जिनमें रूस के असातिज़ा को बुलवाऊँ और वो वहाँ पे मुशाहिदा मुतालिया करने में मसरूफ़ हो जाएँ और अपने ज़हन को वसी करें, वो ज़्यादा से ज़्यादा मुतालिया करें और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, क्योंकि उन्होंने एक नई नस्ल की आबियारी करनी है और एक नई नस्ल को परवान चढ़ाना है। लेकिन अगर हमने ऐसा ना किया और रूस के उस असातिज़ा की हालत ज़ार को बेहतर करने की तरफ तवज्जो ना दी, तो तुम देख लेना मैक्सिम गोर्की, रूस का वजूद एक दिन पाश पाश हो जाएगा, पारा पारा हो जाएगा, ज़मीन बोस हो जाएगा। मेरे दोस्तों, ये वो गुफ्तगू थी जो दो अजीम इंसान आपस में बैठे हुए कर रहे थे और उनका मौजूए गुफ्तगू क्या था? रूस का उस्ताद, कि उसकी हालत ज़ार को कैसे बेहतर किया जाए। क्योंकि जब तक किसी मुल्क, किसी मिल्लत, किसी मुआशरे के उस्ताद की हालत बेहतर नहीं होती, उस्ताद के जहन से गैर ज़रूरी किस्म के तफक्कुरात और दबाव नहीं निकलते, कोई भी मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता, कोई मुल्क, कोई कौम तरक्की नहीं कर सकती। उसातिज़ा की तरफ तवज्जो दिए बिना माशरों को परवान नहीं चढ़ाया जा सकता। अगर हमने अपने वतन अज़ीज़ को तरक्की देनी है तो हमें अपने उस्ताद की हालत को बेहतर करना पड़ेगा। इसके दिल दिमाग से गैर ज़रूरी किस्म के तफक्कुरात को, स्ट्रेसेस को निकालना पड़ेगा और उसे एक आज़ाद पंछी की तरह ऐसा उस्ताद बनाना पड़ेगा कि जो नई नस्ल की आबियारी करे, जिसके अंदर तख्लीकी सलाहियत हो, जिसके अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स हो, जो आने वाले वक्तों के लिए नई नस्ल को तैयार कर सके। इस वीडियो के अंदर हम दोस्तों उन खूबियों का जिक्र करेंगे जो किसी भी उस्ताद को एक बेहतर उस्ताद के कालम में ढाल देती हैं, एक मौसर उस्ताद के रूप में सांचे में ढाल देती हैं। उनमें सबसे पहली चीज़ है एक्टिव लिसनिंग। किसी भी उस्ताद के लिए ज़रूरी है कि वो अपने स्टूडेंट्स को एक्टिवली लिसन करें, उनकी बॉडी लैंग्वेज को देखें, उनके पोस्चर एंड जेस्चर को देखें, उनकी वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को देखें और एक्टिवली उनकी बात सुनें। ऐसा ना हो कि वो किसी को सरसरी देखे, किसी को सरसरी ना समझे, किसी की बात को सरसरी ना समझे, बल्कि हर बच्चे की, हर स्टूडेंट की बात को बड़े एक्टिवली लिसन करे। ये एक अच्छे उस्ताद की पहली खूबी है। एक बेहतरीन उस्ताद की एक खूबी क्रिएटिविटी होती है कि वो तख्लीकी सलाहियत का हामिल होता है, वो लगे बंधे रास्ते पर नहीं चलता, वो अपनी ज़हनी सलाहियतों का इस्तेमाल करता है, वो अपने क्लासरूम को, अपने माहौल को क्रिएटिविटी से भरपूर कर देता है और वो बच्चों की क्रिएटिविटी, अपने स्टूडेंट्स की क्रिएटिविटी को वेलकम करता है, उनकी तख्लीकी सलाहियतों को परवान चढ़ाता है और उनकी नशोनुमा करता है। ऐसा नहीं है कि वो उनको लकीर का फ़कीर बनाए और उनको उसी लगे बंधे पैटर्न पर चलाने की कोशिश करे जो फरसूदा पैटर्न पहले से चलता हुआ आ रहा है, बल्कि एक अच्छा उस्ताद ऐसे नहीं करता। वो तो बच्चों की ख़ाबीदा सलाहियतों को खोल के पेश करता है, उनको निखारता है और बच्चों की तख्लीकी सलाहियतों के ऊपर पड़ी हुई गर्द को हटाता है। एक अच्छा उस्ताद अपने बच्चों के साथ, अपने स्टूडेंट्स के साथ एंगेज रहता है, एंगेजिंग बिहेवियर होता है उसका। वो अलहदा नहीं होता, वो अकेला होकर नहीं बैठता, वो किसी को अकेला करता नहीं है, बल्कि वो क्लासरूम के अंदर पूरी तरह इन्वॉल्व और एंगेज होता है। ये खूबी उसको एक अच्छा उस्ताद बनाती है। अगर वो अलहदा होकर बैठ जाए या क्लास को अपना काम करने दे और ख़ुद कोई और काम करने लग जाए, या स्टूडेंट्स को कोई काम दे दे और ख़ुद उनसे अलहदा हो जाए, तो वो इसको एंगेजिंग बिहेवियर नहीं कहेंगे। इससे प्रोडक्टिविटी नहीं होती, इससे कुछ अच्छे नताइज बरामद नहीं होते। अच्छा उस्ताद तो मिलकर काम करता है और मिलकर काम करने के रवैये को प्रमोट करता है। एक अच्छा उस्ताद लाइफ लॉन्ग लर्नर होता है, वो पूरी ज़िंदगी सीखता रहता है। वो कभी अपने ऊपर सीखने सिखाने के दरवाज़े बंद नहीं करता। वो कभी ये नहीं कहता कि मैंने तो बहुत पढ़ लिया है, मैंने तो बहुत सारी डिग्री ले ली हैं, मैंने तो बहुत कुछ सीख लिया है, अब मज़ीद उसे कुछ आगे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बल्कि ऐसा नहीं है, वो तो हर रोज़ कुछ नया सीखता है, वो हर रोज़ कोई नया तजुर्बा करता है, वो हर रोज़ कुछ नए उलूम और फ़नून सीखने की तरफ आमादा और राग़िब होता है, ताकि वो नई नस्ल को परवान चढ़ा सके, नए नए उठने वाले सवालात का जवाब दे सके और बदलते हुए ज़माने के मुताबिक ढल सके और बदलते हुए चैलेंजेस का मुकाबला कर सके और ख़ुद भी मुकाबला करे और अपनी नस्ल को और आने वाली नस्ल को तैयार कर सके इन चीज़ों के लिए। अगर वो ऐसा नहीं करता तो वो अपने ऊपर उलूम, फ़नून और नई चीज़ों के दरवाज़े बंद कर लेता है, तो ये एक अच्छे उस्ताद की अलामत नहीं है। अच्छा उस्ताद तो हमेशा कुछ ना कुछ सीखने के लिए तैयार रहता है,
وہ لائف لانگ لرنر ہوتا ہے۔ ایک اچھے استاد کی ایک یہ خوبی ہوتی ہے کہ وہ پیشنس کا حامل ہوتا ہے، وہ صبر اپنے اندر ضرور رکھتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ سیکھنے سکھانے کا عمل ایسے نہیں ہے کہ جو ادھر سے کہا اور ادھر سے سیکھ لیا، بلکہ یہ ایک پورے پروسیس کا نام ہے، اور وہ اس پورے پروسیس کو، اس پورے عمل کو وہ سمجھتا ہے۔ وہ کبھی بھی تیزی، جلد بازی کا رویہ اختیار نہیں کرتا، وہ سمجھتا ہے کہ بچوں کے سیکھنے کا جو عمل ہے وہ کس طرح آگے چلتا ہے، تو لہٰذا وہ کبھی بھی صبر کا دامن اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑتا، اور وہ یہ نہیں سمجھتا کہ ایک ہی دفعہ میں ساری چیزیں سمجھ آ جائیں گی، ایک ہی بات کرنے سے سب کو ایکولی سمجھ آ جائے گی، بلکہ اس کے اندر یہ بات بڑی اچھی طرح جو جڑ پکڑ لیتی ہے کہ زندگی میں ہر بات ایک دم سے سمجھ نہیں آتی، بلکہ آہستہ آہستہ چیزیں سمجھ آتی ہیں۔ کسی کو آج سمجھ آ گئی ہے، کسی کو کل آئے گی، اور ہو سکتا ہے جسے کل سمجھ آئے اسے آج والے سے زیادہ، اس کی اپروچ زیادہ گہری ہو اور زیادہ بلند ہو، تو اس کا رویہ بڑا پیشنس والا ہوتا ہے، اور وہ بڑا صابر اور شاکر قسم کے رویے کے ساتھ، کول، کام اور کمپوزڈ بیہیویئر کے ساتھ آگے بڑھتا ہے۔ ایک اچھے استاد کی خوبی میرے دوستو ریسپیکٹ ہے، کہ وہ ریسپیکٹ دینا بھی جانتا ہے اور وہ ریسپیکٹ حاصل کرنا بھی جانتا ہے۔ وہ احترام کا رویے پروان چڑھاتا ہے، وہ احترام کو پروموٹ کرتا ہے، وہ کسی کی بے اکرامی نہیں کرتا، وہ کسی کی بے لحاظی نہیں کرتا، بلکہ وہ احترام آدمیت کے فلسفے کو جانتا اور سمجھتا ہے، اور بچوں کو اور اپنے اسٹوڈنٹس کو یہی احترام دینا سکھاتا ہے کہ احترام دو تاکہ تمہیں احترام ملے۔ اسی طرح ایک اچھے استاد کی علامت بہترین کمیونیکیشن سکلز ہے۔ ایک اچھا استاد بہترین کمیونیکیٹر ہوتا ہے، وہ اپنی بات کو دوسروں تک پہنچانے کا فن جانتا ہے، وہ جانتا ہے کہ مجھے کون سے الفاظ استعمال کرنے ہیں، مجھے کون سی کہانی سنانی ہے، مجھے کس رویے کے ساتھ سکھانا ہے، مجھے کب بولنا ہے، مجھے کب خاموش ہونا ہے، اور میری وربل کمیونیکیشن کیا ہوگی، میری نان وربل کمیونیکیشن کیا ہوگی۔ وہ ان ساری چیزوں کو سمجھتا ہے، اور یہ چیز اسے ایک بہترین استاد کے کالم میں ڈھالتی ہے، کیونکہ اگر وہ ایک اچھا کمیونیکیٹر نہیں ہے تو وہ کبھی بھی ایک بہترین استاد نہیں بن سکتا۔ ایک اچھا استاد ویل پریپیئرڈ ہوتا ہے، وہ ہمیشہ لیسن پلان کرتا ہے، وہ ہمیشہ اس چیز کے لیے تیار ہو کر آتا ہے جو اس نے پڑھانا ہے، حالانکہ وہ اس کو پہلے سے اس کا پریئر نالج اس بارے میں اچھا خاصا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی وہ اس کے بارے میں اپنی تیاری کرتا ہے، کیونکہ ایک تیاری کرنے والے استاد میں اور ایک تیاری نہ کرنے والے استاد میں بہت فرق ہوتا ہے۔ وہ ہمیشہ اپنے لیسن کو پلان کر کے اور تیاری کر کے ہی کلاس روم میں آتا ہے، یہ چیز اس کو دوسرے اساتذہ سے ممتاز کر دیتی ہے۔ ایک اچھا استاد انرجیٹک ہوتا ہے، وہ جوش، جذبے اور ہمت سے بھرپور ہوتا ہے، وہ موٹیویٹیو ہوتا ہے، وہ موٹیویشن سے بھرپور ڈسکشن کرتا ہے، وہ اپنے بچوں کے اوپر تصویر کا ہمیشہ مثبت پہلو پیش کرتا ہے، وہ دنیا میں آگے بڑھنے کے بچوں کو گر سکھاتا ہے اور اپنے اسٹوڈنٹس کی صلاحیتوں پر اعتبار کرنا سکھاتا ہے۔ وہ کہیں ایسا نہیں ہے کہتا کہ معاشرے میں اندھیرا ہے، معاشرے میں خرابی ہے، معاشرے میں خامی ہے، وہ بلکہ بچوں کو ہمیشہ تصویر کا پازیٹیو رخ سکھاتا ہے اور یہ بتاتا ہے کہ آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں، آپ کے پاس ہر وہ خوبی، ہر وہ صلاحیت موجود ہے جس کی بنا پر آپ دنیا کے اندر نام کما سکتے ہیں، آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اور یہ انرجی جو استاد کے اندر ہوتی ہے، یہ انرجی پریویل کرتی ہے، پینیٹریٹ کرتی ہے دوسرے بچوں تک اور اس کے اسٹوڈنٹس تک، اور وہ پھر اسی طرح آگے بڑھنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ تو میرے دوستو، اس ویڈیو کے اندر ہم نے اساتذہ کی کچھ خوبیاں بیان کی، وہ خوبیاں جن کو استعمال کر کے استاد بہترین، مؤثر اور شاندار استاد کے کالم میں ڈھل سکتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ کچھ اچھے موضوعات کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔